अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आपको दीनी मालूमाती सवालात के चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। इस वीडियो में शामिल है दीनी और दिलचस्प सवालात आपके लिए। और आपसे गुजारिश है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो दरूद पाक लाजमी पढ़ें। चले आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: किस अवलीन गुलाम साहबी को सहरा की तपती रेत में लिटाकर गले और पाँव में रस्सियां डालकर घसीटा जाता था, मगर उनके मुंह से आहत आहत के सिवा कोई कलमा नहीं निकलता था? जवाब: हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु को सहरा की तपती रेत में लिटाकर गले और पाँव में रस्सियां डालकर घसीटा जाता था, मगर इनके मुंह से आहत आहत के सिवा कोई कलमा नहीं निकलता था। सवाल: वो कौन से नबी है जिनकी 1000 बीवियां थीं? जवाब: हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की 1000 बीवियां थीं। सवाल: सूरतुल असर में वाव के मायने क्या हैं? जवाब: सूरतुल असर में वाव के मायने कसम है। सवाल: हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु को सिद्दीक़ का लक़ब कब मिला? जवाब: हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु को सिद्दीक़ का लक़ब वाक़या मेराज की तस्दीक करके मिला। सवाल: कुरान पाक की वो कौन सी सूरत है जिसकी हर आयत में लफ्ज़ अल्लाह आया है? जवाब: कुरान पाक की सूरत मजादला है जिसकी हर आयत में लफ्ज़ अल्लाह आया है। सवाल: हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु की इस बेटी का नाम बताएं जिसे अबू जहल ने थप्पड़ मारा था। जवाब: हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु की उस बेटी का नाम हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा है जिसे अबू जहल ने थप्पड़ मारा था। सवाल: हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की मौत कैसे तारी हुई थी? जवाब: हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने असा के सहारे खड़े थे तो आप अलैहिस्सलाम वफ़ात पा गए। सवाल: हकीम लुकमान के उस्ताद कौन थे? जवाब: हकीम लुकमान के उस्ताद हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम थे। सवाल: हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किस ज़ौजा मोहतरमा को 2 हिजरतों का एजाज़ हासिल हुआ था? जवाब: हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मोहतरमा हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह अन्हा को हबशा और मदीना की तरफ को 2 हिजरतों का एजाज़ हासिल हुआ था।
سوال: حضرت سلیمان علیہ السلام سے گفتگو کرنے والی چونٹی نے آپ کو کیا ہدیہ پیش کیا تھا؟ جواب: چونٹی نے آپ کو ایک بیر بطور ہدیہ پیش کیا تھا۔ سوال: قرآن پاک کی کس صورت میں نماز جنازہ پڑھنے کا حکم ہے؟ جواب: قرآن پاک کی سورۃ توبہ میں نماز جنازہ پڑھنے کا حکم ہے۔ سوال: قرآن پاک کی سورۃ انعام کا کیا مطلب ہے؟ جواب: قرآن پاک کی سورۃ انعام کا مطلب جانور مویشی ہے۔ سوال: حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کے قتل کے کتنے دن بعد قوم سمود پر عذاب نازل ہوا؟ جواب: حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کے قتل کے 3 دن بعد قوم سمود پر عذاب نازل ہوا۔ سوال: لشکر اسامہ رضی اللہ عنہ کی روانگی کے وقت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کس صحابی کو روک لیا؟ جواب: لشکر اسامہ رضی اللہ عنہ کی روانگی کے وقت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو روک لیا تھا۔ سوال: مالک بن نویرہ کون تھا اور اسے کس نے قتل کیا تھا؟ جواب: مدعی نبوت سجا کا ساتھی اور اسے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے قتل کیا۔ سوال: قرآن کریم کی صورتوں کے نام کس ہستی نے تجویز کیے تھے؟ جواب: قرآن کریم کی صورتوں کے نام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تجویز کیے تھے۔ سوال: وہ کون سی نماز ہے جس کی ایک رکعت میں 2 کے بجائے 4 سجدے کرتے ہیں؟ جواب: وہ نماز جس میں سجدہ سہو کیا جائے اس کی آخری رکعت میں 4 سجدے ہوتے ہیں۔ سوال: کون سے نبی تھے جو لاٹھی پر ٹیک لگائے تھے کہ ان کی روح قبض ہو گئی؟ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام تھے جو لاٹھی پر ٹیک لگائے تھے کہ ان کی روح قبض ہو گئی۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے انسان کو کیوں پیدا کیا ہے؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے دنیا میں کتنی اقسام کی مخلوق پیدا کی ہیں؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے دنیا میں 18,000 اقسام کی مخلوق پیدا کی ہیں۔
सवाल मन सलवा किस दिन नाजिल होता था? जवाब मन सलवा हफ्ते के दिन नाजिल होता था। सवाल हमाम सबसे पहले किस पैगंबर ने बनाया था? जवाब सबसे पहले हमाम हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बनाया था। सवाल बुतों और पत्थरों की पूजा किस कौम से शुरू हुई? जवाब बुतों और पत्थरों की पूजा कौम आद से शुरू हुई। सवाल किस नबी के जिस्म मुबारक को आरे से चीरा गया था? जवाब हजरत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम के जिस्म मुबारक को आरे से चीरा गया था। सवाल हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने कितनी शादियां की थीं? जवाब हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने 2 शादियां की थी। सवाल मौजूदा दौर में किबला कौन सा है? जवाब मौजूदा दौर में किबला खाना काबा है। सवाल कुरान मजीद में जहन्नुम का जिक्र कितनी बार आया है? जवाब कुरान मजीद में जहन्नुम का जिक्र 80 बार आया है। सवाल बताएं सबसे पहले अजान के लिए मीनारा किसने बनवाया था? जवाब हजरत अमीर माविया रजी अल्लाह अन्हु ने सबसे पहले अजान के लिए मीनारा बनवाया था। सवाल कौन सी 2 नमाजों में सुस्ती ना करने वाले को अल्लाह पाक अपना दीदार नसीब करेगा? जवाब अल्लाह पाक के दीदार से ज़्यादा कोई भी नेमत नहीं, लिहाजा दीदार इलाही के ख्वाहिशमंद को चाहिए कि फजर और असर की नमाज में कभी सुस्ती न करे, इसको ज़िंदगी में पाबंदी से अदा करो। मोहम्मद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से मुखातिब होकर कहा कि ये 14वीं का चांद देख रहे हो? फरमाया जी हाँ। अल्लाह के रसूल देख रहे हैं। फरमाया तुम इसी तरह अपने रब को देखोगे, और अगर ये ख्वाहिश पूरी करना चाहते हो तो फजर और असर की नमाज में सुस्ती ना करना। सवाल उम्मुल मोमिनीन हज़रत मैमूना रज़ी अल्लाह अन्हा का हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु से क्या रिश्ता था? जवाब आप रज़ी अल्लाह अन्हा इनकी खाला थी। सवाल अशरा मुबशरा से क्या मुराद है और इनके नाम क्या हैं? जवाब
وہ صحابہ جن کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی زندگی میں جنت کی بشارت دی تھی، ایک حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، دوسرے حضرت عمر رضی اللہ عنہ، تیسرے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ، چوتھے حضرت علی رضی اللہ عنہ، پانچویں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ، چھٹے حضرت سعید بن رضی اللہ عنہ، ساتویں حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ، آٹھویں حضرت طلحہ بن عبید رضی اللہ عنہ، نویں حضرت عبید بن الجراح رضی اللہ عنہ، 10ویں حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مونڈھوں کے درمیان مہر نبوت لگانے والے کون ہیں اور مہر نبوت پر کیا لکھا ہوا تھا؟ جواب: جنت کے دربان رضوان نے آپ کے مونڈھوں کے درمیان مہر نبوت لگائی تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر نبوت پر لکھا ہوتا تھا سرفانت منصور، اور بعض نے کہا کہ اس پر لکھا ہوا تھا محمد رسول اللہ۔ سوال: کس نبی نے تلی ہوئی مچھلی کو زندہ کیا؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قوم نے ان سے کہا، اے عیسیٰ علیہ السلام، اس تلی ہوئی مچھلی کو تم اپنے معجزے سے زندہ کرو، تب ہم تم پر ایمان لے آئیں گے۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس دسترخوان پر پڑی تلی ہوئی مچھلی پر کچھ پڑھ کر پھونکا، خدا کے حکم سے وہ مچھلی زندہ ہو گئی اور وہ مچھلی اس خوان میں سے کود پڑی۔ یہ دیکھ کر سب آدمی گھبرا گئے اور کچھ سے آدمی سہم کر مر گئے۔ سوال: مسلمانوں کی آنکھ کس شہر کو کہتے ہیں؟ جواب: مسلمانوں کی آنکھ قرطبہ کو کہتے ہیں۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں اور چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔